क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है? रोज एक एक सूरत पढ़ के सो जा। रोजाना सिर्फ एक सूरत पढ़ के सो जा। अच्छा, मुझे तो ये शक है, मैं इतना इस पर पुरइत्माद हूं इस वजीफे पर, कि मुझे डर है कि कहीं सुबह जब तुम उठो ना, तो कहीं आपकी जो चरपाई है या बेड है या आपका सराहना है, उसके नीचे से ही दौलत ना निकल आए। इतना मैं पुरइत्माद हूं इस वजीफे से, क्योंकि मैंने देखा है, मैंने अपना गरीब बाप देखा है, मैंने अपना गरीब बाप रेडी लगाते हुए, बल्कि रेडी से भी कम छाबड़ी लगाते हुए, मेरे वालिद साहब। और फिर जब वो मतलब है कि हम बड़े हो गए, तो मेरे वालिद साहब के पास करोड़ों की संपत्ति थी हैं जी, हिंदी का लफ्ज है करोड़ों की जायदादें। वो ये अमल करते थे। मुझे शक है कि बंदा जब सोएगा ना ये पढ़ के, हो सकता है सुबह सराहने से ही निकल आए नीचे। लेकिन देखें, ये उम्मीद बता रहा हूं, सराहने के नीचे से निकल आएगा ऐसा नहीं होता, लेकिन इतनी है, मैं इतना पुरइत्माद है जी। तो इस वीडियो का आगाज है, जो बंदा पूरी वीडियो देखे उसको अमल की इजाजत है। एक कमेंट करो, एक लाइक करो। तो आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देखो, मुख्तसर आगाज करता हूं दोस्तों। ये मेरे पास अमल लिखा है कि मेरे वालिद साहब फरमाने लगे, बेटा 27 साल हो गए मुझे ये अमल करते हुए हैं। मुझे एक बार बुलाया ना, कहने लगे ये सूरत पढ़ा कर। 2 सूरतें मैं पढ़ता हूं रोजाना हैं। एक ऐसी सूरत है कि जिस घर में पढ़ी जाती है, ये मैं अपनी तरफ से कह रहा हूं कि आपको इतना अल्लाह नवाजता है कि आपको पैसा रखने के लिए हो सकता है लादा कमरा बनवाना पड़ जाए। अल्लाह अकबर है। देखो, इस तरह का जब बंदा इत्मीनान दिखाता है ना, मेरे मौला तू देगा ना, या अल्लाह तूने नहीं देना तो किसने देना है? वो देखें, यहां पर बस अपने अपने नसीब की बात है, मैं मानता हूं, लेकिन अपने अपने इत्मीनान की बात है। ये लोग नहीं कहते, मैं कहता हूं कि जितना इत्मीनान दिखाओगे। मेरे वालिद साहब कहने लगे कि मैं छाबड़ी लगाता था, और कहने क्या लगे, मैंने खुद देखा है, मैं छोटा सा था, 7 साल, पता नहीं 7-8 साल मेरी उम्र थी, या इससे भी कम थी, 6 साल। तो एक जगह पर वो एक छोटी सी छाबड़ी लगाते थे, 2-2 रुपए की चीजें उस दौर के मुताबिक। और 2 रुपए की जो चीज थी, उनकी छाबड़ी की सबसे महंगी चीज थी, है जी। फिर मेरे वालिद साहब, ऐसा वक्त भी आया कि उनके पास एक नहीं 10 जायदादें थी, अल्लाह ताला ने अता की। सिर्फ यही वजीफा करते थे। अगर आप भी बेबसी में गुजार रहे हैं तो ये अमल करके देखो। अहदीस में एक बार, मैं अब ज्यादा बात नहीं करता, आपको वजीफा बताता हूँ। गुजारिश है, एक लाइक जरूर करना, एक कमेंट भी कर दो, अपना नाम, शहर का नाम लिखो। इंशाल्लाह ताला जो भी पढ़ेगा आपको दुआ देगा। और खासकर अगर चैनल पर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना। दोस्तों, ये वो मैं अब वजीफा बताने लगा हूँ। ये वो वजीफा है कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफा स्वयं, तीसरे खलीफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जब हजूर दुनिया से गए तो पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, इसके बाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, और इसके बाद हजरत उस्मान गनी थे। हजरत उस्मान गनी एक बार अपने एक दोस्त के घर गए, वो भी सहाबी थे। उनका नाम इस वक्त मेरे जहन में नहीं, शायद अब्दुल रहमान था, इस तरह का कोई नाम था। बहरहाल मैं कंफर्म नहीं हूं। हाँ, ये जो हदीस है ये कंफर्म है, ये बाहवाला है। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु गए अपने एक दोस्त, एक सहाबी के घर, और बड़े गरीब थे वो सहाबी, और उनकी सिर्फ लड़कियां थी, लड़का नहीं था। और ज़ाहिर है, लड़का ना हो तो कारोबार कैसे करें? लड़कियां तो घर में होती हैं, वो काम तो नहीं करती, ज्यादातर नहीं करती, कहीं करती हैं, लेकिन वो फिर बहरहाल उनकी मर्जी है। तो हजरत उस्मान गनी ने उनकी अयादत की, उनको दुआ दी, उनको तसल्ली दी। बुखार था उनको या कोई और मुजीब मर्ज था। तो जाने लगे ना, तो पता है उन्होंने उन साहबी से फरमाया कि दोस्त, मैं तुझे दे देता हूँ हजारों लाखों, जो उस दौर में कोई भी करेंसी थी, दे देता हूँ ताकि तुम्हारे गुजारे अच्छे हो जाए। तो साहबी ने अर्ज की, है उस्मान गनी, क्या वजह है, क्यों देना चाहते हो? तो कहने लगे, तेरी लड़कियां हैं, लड़का नहीं है जो काम करे, तू अभी इस वक्त बीमारी की हालत में, तो मैं कहता हूँ तेरा गुजर बसर बेहतरीन तरीके से हो। तो कुर्बान जाऊं सहाबी रसूल पर। अर्ज करने लगे, हजरत बात इस तरह है कि एक सूरत है कुरान पाक की, मैंने अपनी लड़कियों को सिखा दी है, और मैंने ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है
کہ جو بندہ یہ سورت پڑھتا ہے روزانہ ہے جی، اس گھر میں نہ فقیری آتی ہے، نہ بھوک آتی ہے، نہ فقر آتا ہے اور نہ فاقہ آتا ہے۔ تو وہ سورت کون سی ہے؟ سورہ الواقعہ، سورہ الواقعہ، سورہ الواقعہ۔ تو یاد رکھیں کہ میرے والد صاحب نے مجھے اپنے پاس بلایا، تلاوت کر رہے تھے، میں چھوٹا تھا، فرمانے لگے بیٹا 27 سال ہو گئے میں سورہ الواقعہ پڑھتا ہوں، اور ایک اور سورت بھی ہے سورہ الملک۔ میں نے ابو سے پوچھا بھائی ابو جی یہ ان کا فائدہ؟ کہنے لگے قرآن پڑھنا چاہیے۔ میں نے کہا ہاں یہ تو ہے، لیکن چلیں ان کی کوئی فضیلت؟ تو فرمانے لگے کہ سورہ الملک جو بندہ پڑھتا ہے نا، وہ کہتا ہے شاعر وہ ڈونگی قبر چ گپ اندھیرا اے اوتھے کسے نہیں پانا تیرا اے، اوتھے عملہ نال نبیڑا اے جی پڑھو لا الہ الا اللہ۔ یعنی سورہ الملک جو بندہ روز تلاوت کرتا ہے نا، اس کی قبر میں وہ سورہ ملک چاندنی روشنی پیدا کرے گی، جہاں پر ڈونگی قبر وچ گپ اندھیرا ہے۔ کیا مطلب ہے کہ اس اندھیری گور میں یہ سورہ ملک روشنی پیدا کرے گی اور تمہارے دل کو ڈھارس بندھائے گی ہے جی۔ اور سورہ الواقعہ جس گھر میں پڑھی جائے روزانہ دل و جان سے، یہ نہیں کہ آج پڑھی تے کل پیسے آئے نے، کل پڑھی تے پرسوں پیسے آئے نے، نہیں، پڑھو روزانہ پڑھ، پھر دیکھ تیرا رب کیا کرتا ہے۔ تمہیں کسی کا رب محتاج نہیں ہونے دے گا۔ تمہیں نبی پاک پر یقین ہے، احادیث کو مانتے ہو، تو پھر اس کو بھی مان جاؤ کہ سورہ الواقعہ روزانہ پڑھنے والا دنیا میں لوگوں کے آگے بے یار و مددگار نہیں ہوگا۔ قربان جاؤں ان صحابہ پر جو اب مدد لینے سے انکار کر رہے ہیں اور عرض کر رہے ہیں، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ بات اس طرح کہ میں نے اپنی لڑکیوں کو یہ سورہ الواقعہ سکھا دیا ہے، کیونکہ میں نے حضور سے سنا ہے کہ جس گھر میں یہ پڑھا جائے، یہ سورت پڑھی جاتی ہے، اس گھر میں فقر و فاقہ نہیں آتا۔ تو یاد رکھنا کہ اس طرح کی یقین چاہیے، پھر واقعی آپ کو کسی کی کمی نہیں لگے گی۔ تو جاتے جاتے ایک مشورہ دے جاتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی توفیق دے اور آپ کے صدقے عمران طاہر کو بھی توفیق دے، آمین۔ سب بولو آمین، بلکہ کمنٹ میں لکھو آمین آمین۔ کیا توفیق دے کہ ہم روزانہ نماز پنجگان تو پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی اطاعت تو کریں، لیکن ایک بار سورہ ملک اور ایک بار سورہ الواقعہ اللہ ہمیں پڑھنے کی پراپر روزانہ توفیق دے۔ انشاءاللہ ہماری دنیا بھی اچھی ہو جائے گی، ہماری آخرت بھی اچھی ہو جائے گی، ہمیں دنیا میں بھی کسی کے آگے یعنی محتاجی کا سامنا نہ کرنا پڑے گا، اور آخرت میں، قبر میں، برزخ میں، حشر میں اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ روشنیوں کا سبب سورہ ملک کر دیں گے ہیں جی۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک کی رحمت سے امید کرتا ہوں کہ ہم سب، آپ بھی اور میں بھی، اس پر عمل کریں گے۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔